अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, उम्मीद है आप लोग खैरियत से होंगे। नाज़रीन, इंतखाबात हो गए और रिज़ल्ट भी जो आया वो भी आपके सामने था, हमारे सामने भी था और अंदाज़ा तो हमें था कि इमरान खान साहब ही विन करेंगे। अब ये अंदाज़ा क्यों था और पीएमएलएन ने क्यों नहीं विन किया, इसकी हैं वजूहात। इसकी वजूहात पे जाने से पहले आपसे गुजारिश है कि अगर आपको मेरा ये व्लॉग पसंद आए तो इसको लाइक, सब्सक्राइब एंड शेयर ज़रूर कीजिएगा। तो चलें चलते हैं अब हम इसकी वजूहात पे कि पीटीआई ने क्यों जीता और पीएमएलएन ने क्यों हारा। तो अगर हम पहली बात करते हैं पीटीआई की, तो नाज़रीन आपको जैसे कि पता है कि इमरान खान साहब जब सदारत में थे, जब पीएमशिप में थे और जब पीएमशिप में नहीं भी थे, तो दोनों सूरतों में हमने उनको देखा कि उन्होंने अपने आप को आवाम से इंटैक्ट रखा, वो आवाम में रहे। हमने उनको देखा कि वो जल से जुलूस करते रहे, वो कभी कॉलेजेस में जा रहे हैं, कभी वो बुकला बार में ख़िताब कर रहे हैं, कभी हम उनको देखते हैं कि कभी वो प्रेस कॉन्फ्रेंस कर रहे हैं, कभी वो साफ़ियों को लेके बैठे हुए, यानी कि किसी न किसी सूरत में नाज़रीन हमने देखा कि इमरान खान साहब ने अपने आप को लोगों को जहनों में रखा और जहनों से वो उन लोगों के निकाल नहीं पाए। आप जब भी टीवी ऑन करते थे तो आपको इमरान खान साहब किसी न किसी सूरत में नज़र आते थे। तो भरपूर किस्म की उन्होंने अपने इस ज़िमनी इंतखाबात के हवाले से भी, और जब उनको निकाला गया और जब वो निकले तो तब भी उनको एक एहतजाजी उनका एक दौरान बयानिया तो चल ही रहा था। तो जनाब उन्होंने अपने आप को लोगों में इन टच रखा और यही वजह थी कि लोगों ने उनको याद भी रखा। सेकंड चीज़ नाज़रीन इनकी यह है कि उन्होंने अपने आप को तमाम हलकों से ख़ुद को खड़ा किया। अब यहाँ पे अगर वो ख़ुद को खड़ा करते हैं तो यहाँ पे दो पहलू हैं। एक पहलू तो ये है कि क्या पता उनको अपने लोगों के ऊपर, अपनी जो लीडरान है उनके ऊपर एतमाद नहीं था। वो समझते थे कि अगर मैं उनको खड़ा करूँगा तो वो हार सकते हैं, इसलिए उन्होंने यही सोचकर अपने आप को हर जगह से खड़ा करना मुनासिब समझा। दूसरी चीज़ क्या थी? दूसरी चीज़ नाज़रीन ये थी कि जिस तरह से मैंने आपको कहा कि उन्होंने अपने आप को इन टच रखा हुआ था लोगों में, अपने आप को उन्होंने खूब अपने आप को मोबिलाइज़ करके रखा हुआ था और लोग उनकी बात सुन भी रहे थे और उनको देख भी रहे थे। तो बहुत अच्छी तरीके से इमरान खान साहब एक कैंपेन चला रहे थे और हम देखते हैं कि इमरान खान साहब जीत जाते हैं। अच्छा, अब बात ये आती है कि क्या इमरान खान जीते हैं या इमरान खान का नाम जीता है? तो मेरा ख्याल है कि इमरान खान जीते हैं। अब इमरान खान का नाम नहीं जीता, आपको ये बात बड़ी अजीब लग रही होगी, तो मैं आपको इसको भी क्लियर करूँ। अगर इमरान खान साहब का नाम जीतता ना, तो मेरा ख्याल है कि वो जो मेहरबानो शाह महमूद कुरैशी की जो बेटी मुल्तान से खड़ी हुई थी, जिनके मुकाबिल में जो यूसुफ रज़ा गिलानी के बेटे अली गिलानी खड़े हुए थे, अगर इमरान खान साहब का नाम होता तो यकीनन मेहरबानो जीत जाती, क्योंकि मेहरबानो उन्हीं के नाम पे खड़ी हुई थी और उन्हीं के नाम से वोट ले रही थी। लेकिन लोगों ने उनको वोट नहीं किया, लोगों ने वोट किया इमरान खान साहब को, जहाँ पे वो बसाते खुद खड़े थे। और तो मेरा ये ख्याल है कि इमरान खान साहब जीते हैं। और अगर अब नाज़रीन बात ये आती है कि जब आने वाले जो इंतखाबात होते हैं, आम इंतखाबात होते हैं, तो क्या इमरान खान साहब वहाँ पे जितनी भी 234, 233 जितनी भी सीट्स होती हैं, क्या इमरान खान साहब खुद को हर सीट से खड़ा करेंगे? जो कि एक नामुमकिन बात है, इम्पॉसिबल चीज़ है। यकीनन वहाँ पे इमरान खान साहब को अपने लोगों को खड़ा करना पड़ेगा और फिर असल सूरत हाल का पता चलेगा कि ग्रास रूट लेवल पे इमरान खान साहब की पॉपुलैरिटी क्या है। एक बात और भी नाज़रीन कल देखने में आई कि लोगों का टर्न आउट बहुत कम रहा। कहा जा रहा है कि 14% इनका टर्न आउट रहा, लोग नहीं निकले। और लोगों ने क्यों निकलना था? लोगों को पता था कि हमारा ये वोट ज़ाया ही जाना है, क्योंकि जैसे कि आपको पता है कि इमरान खान साहब जीतने के बावजूद भी इन्होंने जाके बैठना तो है नहीं, क्योंकि बकौल इनके वो तो जाली असम्बली है, वो तो 2 नंबर असम्बली है, वो तो सिलेक्टेड असम्बली है, तो इमरान खान साहब वहाँ तो जाएंगे नहीं। तो लोगों ने यही समझा कि फ़ायदा क्या है निकलने का। वो टर्न आउट हमें देखने में नहीं नज़र आया कि जो हमें पिछली दफ़ा पंजाब में टर्न आउट देखने में नज़र आया था। अच्छा नाज़रीन, अब हम बात करते हैं पीएमएलएन की। पीएमएलएन क्यों हारी? जहाँ तक पीएमएलएन के हार की वजह है नाज़रीन, इसकी हार की वजह यह है कि जो हम नज़र देखते हैं कि जो पूरी पार्टी है वो इस वक्त रियासत बचाने पे लगी हुई है। बहुत अच्छी बात है, बचानी भी चाहिए। अगर ये रियासत होगी तो ही सियासत चलेगी। अगर कोई ये सोचता है कि हम अपनी सियासत चमकाएं, जैसे कि हम इमरान खान साहब को देख रहे हैं कि उन्होंने सियासत चमकाने की कोशिश की और रियासत के लिए साजिशें की, तो जो साजिशी होते हैं वो मिट जाते हैं, सियासतदान मिट जाते हैं, लेकिन रियासत चलती है। और हमें यही नज़र आता है कि इन लोगों ने यही कोशिश की कि हमें रियासत को बचाना है। लेकिन ठीक है, मैं कहती हूँ कि रियासत को भी बचाना चाहिए, लेकिन इसके ऊपर इन्होंने जो सियासत को अपनी डुबो के रख दिया पीएमएलएन ने, वो भी बहुत बड़ा इनके सियासत के ऊपर एक कारी ज़र्ब है। आप देखते हैं कि जब पंजाब में इनको अच्छी खासी पीएमएलएन को शिकस्त पाश होती है इनके अपने गढ़ लाहौर में, तो उनको वहाँ से सबक सीखना चाहिए था और इस इलेक्शन में इनको अपने आप को खूब अच्छे तरीके से एक्टिव करना चाहिए था, लेकिन ये एक्टिव नहीं होते। आप ये देखें कि कोई भी सीनियर क़यादत जो है, कोई भी जो प्रोमिनेंट लीडर है इनका, किसी हमें कैंपेन करता हुआ नज़र नहीं आया, किसी के
جلسے میں جاتا ہوا نظر نہیں آیا. بہرحال یہ ایک ممنوع بھی ہے، منع بھی ہے، لیکن ہم دیکھتے ہیں کہ عمران خان صاحب کی طرف ہم اگر دیکھیں تو وہاں پہ منع ہونے کے باوجود بھی وہ اپنی کمپین کر رہے ہیں، اور اس کمپین کا ہم نے رزلٹ بھی دیکھا. اب ہم دیکھتے ہیں کہ شاہد خاقان عباسی نے ایک کمپین کی تھی، ایک جلسے کی صدارت کی تھی، تو وہ وہاں سے ون بھی کر جاتے ہیں. اور عابد شیر علی کے اگر ہم حلقے میں دیکھیں تو وہاں پہ ہمیں کوئی لیڈر نظر نہیں آیا کہ جس نے ان کو جا کے ان کی فیور میں، ان کی سپورٹ میں، ان کی حمایت میں کوئی جلسہ کیا ہے، اور وہاں پہ ان کو شکست بھی ہوتی ہے. تو دوسری ناظرین ایک بات جو نظر آتی ہے وہ یہ نظر آتی ہے کہ مریم نواز شریف جو کہ کہا جاتا ہے کہ جو کراؤڈ پولر ہیں، جن کی وجہ سے کراؤڈ نکل آتا ہے، لیکن وہ بھی ہمیں نظر آتا ہے کہ وہ بھی فوراً ہی جیسے ہی ان کے ہاتھ میں ان کے پاسپورٹ لگتے ہیں وہ بھی لندن یاترا پہ روانہ ہو جاتی ہیں. ان کو چاہیے تھا کہ وہ میرا تو یہ خیال ہے کہ ان کو کم از کم اس انتخابات کے بعد جانا چاہیے تھا، کیونکہ پارٹی میں کہا جاتا ہے، سمجھا جاتا ہے کہ نواز شریف صاحب کے بعد اگر کوئی کراؤڈ پولر ہے، اگر کوئی لوگوں کو اٹریکٹ کرتا ہے تو وہ مریم نواز صاحبہ ہیں. ایک تو فیکٹر یہ ہے کہ وہ خود بھی موجود نہیں تھیں. اور ناظرین لاسٹ بات جو میں آپ سے کہنا چاہوں گی وہ یہی ہے کہ پی ایم ایل این نے چونکہ جو بھی اقدامات کیے ہیں انہوں نے ریاست کی بہتری کے لیے کیے ہیں. انہوں نے ملک کو ڈیفالٹ ہونے سے بچایا، انہوں نے ملک کو سری لنکا کی کیفیت میں جانے سے بچایا، انہوں نے ملک میں جو آئی ایم ایف نے جو قدغن لگا رکھی تھی، جو انہوں نے پوسٹ پون کر دیا تھا، سسپینڈ کر دیا تھا، اس کو انہوں نے بحال کیا. تو سارے ان کے یہ جو کام تھے ملک کے خاطر تھے. اس وجہ سے ان کو پیٹرول کی قیمت بھی بڑھانی پڑی، ان کو مہنگائی بھی کرنی پڑی. اگرچہ اسحاق ڈار کے آنے کے بعد اس چیز کے اوپر بہت قابو بھی پا لیا گیا، ہمیں مہنگائی میں بھی تھوڑی کمی محسوس ہوئی، اور پیٹرولیم کی پرائسز بھی ہمیں نیچے نظر آئی، بجلی کی پرائسز بھی ہمیں تھوڑی نیچے نظر آئی. لیکن بہت دیر کی مہرباں آتے آتے، اور جب تک انہوں نے یہ سارے کام کیے ہیں تو تب تک ان کا جو ووٹر تھا وہ اس سے بہت بدل ہو چکا تھا، اور اس مہنگائی کی وجہ سے بھی ان کا جو پی ایم ایل این کو جو شکست فاش ہوئی ہے. آخر میں ناظرین ایک بات میں کہنا چاہوں گی جو مجھے بہت زیادہ فیل ہوتی ہے، میں نے سوچا کہ میں آپ سے بھی شیئر کروں. ناظرین وہ ایک بات یہ ہے کہ آپ نے دیکھا ہوگا کہ اکثر جب کوئی انسان فاتح ہوتا ہے، جب ووٹنگ ہو رہی ہوتی ہے، جب پتہ ہوتا ہے کہ یہاں پہ ہم جیت جائیں گے، تو اس کے مائنڈ میں یہ چل رہا ہوتا ہے کہ میں نے اب وکٹری اسپیچ کیا دینی ہے، اب میں نے پریس کانفرنس میں کیا کہنا ہے، میں نے لوگوں کو آ کے، میں نے ٹی وی کے سامنے آ کے کیسے بات کرنی ہے، میں نے کیا کرنا ہے. لیکن یہاں پہ میں دیکھتی ہوں کہ پی ایم ایل این کا جو حلقہ ہے وہ جیسے تیار ہوتا ہے، وہ لوگ مینٹلی طور پہ اور دلی طور پہ وہ اس چیز کے لیے راضی ہوتے ہیں کہ ہمیں ہارنا ہی ہے. اب آپ دیکھ لیں عابد شیر علی کو، ابھی ہارے ہوئے میرے خیال سے ان کو آدھا گھنٹہ نہیں گزرا تھا کہ فوراً ہی وہ ٹی وی پر آ گئے، انہوں نے جناب میں شکست تسلیم کرتا ہوں. میں کہتی ہوں انسان تھوڑا سا تو پروٹیسٹ کرتا ہے، تھوڑا سا تو وہ یہ کہتا ہے کہ میں نے پوری کوشش کی تھی، یا یہ کہہ دیتا کہ میں نے ووٹر کو نکالنے کی کوشش کی تھی، لیکن کوئی نہ کوئی ایسے سمٹمس ہوتے ہیں، سمٹمس ہوں گے کہ جس کی وجہ سے میں جیت نہیں پایا. اسی طریقے سے آپ دیکھ لیں کہ وہ جو ہمارے ہیں گورنر صاحب، پنجاب کے جو گورنر صاحب ہیں، وہ بھی فوراً ہی انہوں نے بھی شکست تسلیم کر لی. حالانکہ دوسری طرف ہم دیکھتے ہیں کہ عمران خان صاحب جب ہارتے ہیں کراچی میں تو فوراً ہی وہ علی زیدی صاحب پریس کانفرنس کر کے فوراً ہی دھاندلی کا شور مچا دیتے ہیں کہ جناب دھاندلی ہوئی ہے. اب بندہ ان سے پوچھے کہ یہاں پہ تو دھاندلی ہوئی ہے، اور جہاں جہاں عمران خان صاحب جیتے ہیں کیا وہاں پہ بھی دھاندلی ہوئی ہے؟ اسی طریقے سے ناظرین ہم لوگ دیکھتے ہیں کہ جب یہ ایمل ولی خان جو اے این پی کے سربراہ ہیں وہ ہارے، انہوں نے اپنی ہار کو تسلیم نہیں کیا، انہوں نے کہا کہ یہاں پہ میں نہیں مانتا، یہاں پہ دھاندلی ہوئی ہے. اسی طریقے سے جو غلام احمد بلور ہیں وہ ناظرین اچھی خاصی لیڈ سے وہ ہارے ہیں، اچھا خاصا فرق ہے ان کے اور عمران خان کے درمیان ووٹوں کا، لیکن اس کے باوجود ان کا حوصلہ دیکھیں کہ انہوں نے کہا کہ یہاں پہ دھاندلی ہوئی ہے. تو چلیں ٹھیک ہے، میں کہتی ہوں کہ ایکسیپٹ تو کر لینا چاہیے، لیکن اتنی بھی کیا جلدی آپ کو پڑی ہے کہ آپ فوراً ہی آ کے تو ہتھیار ڈال دیتے ہیں. آپ میڈیا کے سامنے آ کے یہ پی ایم ایل این، اسی طریقے سے آپ دیکھیں جب انہوں نے پنجاب میں ضمنی الیکشن انہوں نے ہارے تھے تو مریم اورنگزیب صاحبہ 1 گھنٹے بعد ہی فوراً ٹی وی کے سامنے آ کے کہہ رہی ہیں جناب ہم شکست کے نتائج تسلیم کرتے ہیں. تھوڑا سا تو ان کو پروٹیسٹ کرنا چاہیے، تھوڑا سا تو ان کو شور کرنا چاہیے کہ کہیں دھاندلی ہوئی ہے، کہیں ایسے حربے استعمال کیے گئے. لیکن ہمیں نظر نہیں آتا کہ پی ایم ایل این وہ کمپین کرنے میں بھی ٹھنڈے مزاج کے ہیں اور وہ شکست تسلیم کرنے میں بھی سب سے آگے ٹاپ پر ہوتے ہیں. تو میرا خیال ہے کہ پی ایم ایل این کو اپنی اسٹریٹجی چینج کرنی چاہیے اور تھوڑا ایکٹیو ہونا چاہیے. اگر وہ ریاست بچاؤ کنارے پہ ہی چلتی رہیں، ریاست ہی بچاتے رہیں، تو اپنی سیاست سے بھی ہاتھ دھو بیٹھیں گی. اور پھر جو ناظرین آج کے نتائج ہم نے دیکھے، جو ہم نے کل نتائج دیکھے، اور اسی طریقے سے اگر پی ایم ایل این ناظرین اگر پی ایم ایل این اسی روش پہ چلتی رہی اور پی ٹی آئی بھی اسی روش پہ چلتی رہی تو ہمیں نظر آتا ہے کہ جو آنے والے الیکشن ہیں اس میں عمران خان صاحب 2/3 کی میجورٹی لے سکتے ہیں. اور دوسری بات میں یہاں پہ یہ کہنا چاہوں گی کہ نواز شریف صاحب کا بھی آنا عام انتخابات سے بہت پہلے بہت ضروری ہوگی.
अब PMLN के लिए दो रास्ते हैं। एक तो रास्ता ये है कि वो अपनी एक तो रियासत बचाओ की पॉलिसी भी काम चल रही है, और दूसरी बात उनके लिए ये है कि वो आम इंसान को भी रिलीफ दे। ये जो वोटर उनसे बददिल हुआ है, ये जो वोटर वोट डालने के लिए नहीं निकला, और जो वोट डालने के लिए निकले भी तो उन्होंने उनके अगेंस्ट वोट दिया, उस वोटर को दोबारा से फेवर करना, उनकी फेवर लेना PMLN के ऊपर लाजिम हो गया है। और ये मेरा ख्याल है तभी हो सकता है कि जब कायदे मोहतरम नवाज शरीफ साहब मुल्क में वापस आएंगे और आम इंतखाबात से पहले ख़ुद इलेक्शन कैंपेन करेंगे, तो मेरा ये ख्याल है कि तभी PMLN अपनी पुरानी साख को बहाल कर सकता है, पुरानी पोजीशन भी ले सकता है। और इसके साथ साथ अगर PMLN लोगों को रिलीफ दे, महंगाई को कम करे, बिजली की प्राइसेस को कम करे और पेट्रोल की कीमतों को भी कम करे, ये सारे अगर इक़दाम नहीं लिए गए तो अफसोस से कहना पड़ता है, और जो हालात नज़र आते हैं वो नज़र यही आ रहे हैं कि PTI हो सकता है कि आम इंतखाबात में भी अपनी 2/3 मेजॉरिटी लेके जा सकती है। तो इसी ब्लॉग के साथ मुझे इजाज़त दीजिए। अपना बहुत ख्याल रखिएगा। अल्लाह।